अस्सलाम वालेकुम। सैलवी अपडेट में खुशामदीद दोस्तों। आज बातचीत करते हैं सुल्तानुल आरिफीन हजरत सखी सुल्तान बहू रहमतुल्लाह अलैह के बारे में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे यूट्यूब चैनल सैलवी अपडेट को सब्सक्राइब कर दें और इसके बाद वीडियो शुरू करते हैं। सुल्तानुल आरिफीन हजरत सखी सुल्तान बहू रहमतुल्लाह अलैह यकम जमादी सानी 1039 हिजरी मुताबिक 17 जनवरी 1630 ईस्वी रोज जुमेरात बवक्त फजर शाहजहां के ओहदे हुकूमत में कस्बा शोरकोट जिला झंग जो उस वक्त हिंदुस्तान था मौजूदा पाकिस्तान है उसमें पैदा हुए। आप पंजाबी जुबान के अजीम शायर माने जाते हैं। आपकी लिखी हुई पंजाबी काफियां आज भी पढ़ने वालों का दिल मोह लेती हैं। आप सैयद कबीले से ताल्लुक रखते हैं मगर खुद को कभी सैयद नहीं कहलवाए और लोगों में मशहूर हैं सुल्तानुल आरिफीन। सखी सुल्तान बहू के वालिद सुल्तान बाजीद मोहम्मद पेशावर सिपाही थे और शाहजहां के लश्कर में मुमताज ओहदे पर फायज थे। आप एक सालिया शरीयत के पाबंद हाफिज कुरान फिकिया शख्स थे। सखी सुल्तान बहू रहमतुल्लाह अलैह की वालदा बीबी रास्ती आरफा कामला थी और पाकीज़गी और पारसाई में अपने खानदान में मारूफ थी। सखी सुल्तान बहू की पैदाइश से कबल ही बीबी रास्ती को उनके आला मर्तबा की इतला दे दी गई थी और उनके मर्तबा फना फीहू के मुताबिक उनका इसमें ग्रामी बाऊ अल हामन बता दिया गया था, जैसा कि सखी सुल्तान बहू फरमाते हैं। इनके मर्तबा फनाफीहू के मुताबिक उनका इसमें ग्रामी बाहू अलहामन बता दिया गया था, जैसा कि सखी सुल्तान बहू फरमाते हैं। सखी सुल्तान बहू पैदाइशी आरिफ बिल्ला थे। अवाइल उम्री में ही आप वारदात गैबी और फतूहात लारैबी में मुस्तगरक रहते। आपने इब्तदाई बातनी और रूहानी तरबियत अपनी वालदा माइदा से हासिल की। आपकी पेशानी नूर हक से इस कदर मुनव्वर थी कि अगर कोई काफिर आपके मुबारक चेहरे पर नजर डालता तो फौरन कलमा पढ़कर मुसलमान हो जाता। आप अपनी कुतुब में बयान फरमाते हैं कि मैं 30 साल तक मुर्शिद की तलाश में रहा मगर मुझे अपने पाए का मुर्शिद ना मिल सका। ये इसलिए कि आप फिक्र के इस आला तारीन मकाम पर फैज थे जहाँ दूसरों की रसाई बहुत मुश्किल थी। चुनाचा आप अपना एक कश्फ अपनी कुतुब में बयान फरमाते हैं कि एक दिन आप दीदारे इलाही में मुस्तगरक शोरकोट के नवा में घूम रहे थे कि अचानक एक साहिब नूर साहिब हिशमत सवार नमूदार हुए, जिन्होंने अपनायत से आपको अपने करीब किया और आगाह किया कि मैं अली अल मुर्तजा अली इब्ने तालिब हूँ और फिर फरमाया कि आज तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में तलब किए गए हो। फिर एक लम्हे आपने खुद को आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पाया। उस वक्त उस बारगाह में खलीफा अव्वल जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अमीरुल मोमिनीन जनाब उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जनाब माल कुरान दामाद रसूल उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और तमाम अहले बैत हाजिर थे। आपको देखते ही पहले अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आप पर तवज्जो फरमाई और मजलिस से रुखसत हुए। बाद अज़ां उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी तवज्जो फरमाने के बाद मजलिस से रुखसत हो गए। फिर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों दस्ते मुबारक मेरी तरफ बढ़ाकर फरमाया, मेरे हाथ पकड़ो और मुझे दोनों हाथों से बैयत फरमाया। इसके बाद मुझे इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना भाई कहा, मैंने आपके कदमैन चूमे और अर्ज की कि मौला आपके कदमों की खाक हूँ। इसके बाद सैयद फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने मुझे अपना रूहानी फिरसन फरमाया तो मार्फत मुझ पर मुकम्मल हो गई। बाद अज़ां आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको गौसुल आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सुपुर्द फरमाया। आप फरमाते हैं जब फिक्र के शाह सवार ने मुझ पर करम की निगाह डाली तो अजल से अबद तक का तमाम रास्ता मैंने तय कर लिया। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बैयत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। कुछ लोगों ने पीर अब्दुर्रहमान की बैयत का तज़किरा किया जो एक बेबुनियाद दावा है। आप खुद सोचें कि जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बैयत हो उसको किसी और पीर का बैयत होने की क्या हाजत रह जाती है। एक सैयद का मशहूर एक हवाला है कि एक सैयद जो कि अपने किसी माली हालात की वजह से किसी से जाकर पूछता है कि मुझे कोई ऐसा शख्स बताओ कि जो ये मेरा मसला हल करे। तो सैयद ने अर्ज की कि मेरा बड़ा भारी कुंबा है और कर्ज बहुत हो गया है, जवान लड़कियां और लड़के हैं, अफलास और तंगदस्ती की वजह से उनकी शादी भी नहीं हो सकती, जारी असबाब खत्म हो चुके हैं, अब तो गैबी मदद के सिवा मेरी तंगदस्ती का इलाज नामुमकिन है। तब उस फकीर ने कहा कि मैं तुझे एक मर्द कामिल का पता बता देता हूँ, सवाए उसके तेरा इलाज किसी के पास नहीं है। तो सखी सुल्तान बहू के पास शोरकोट जंग चला जा और उनकी बारगाह में अर्ज पेश कर वो परेशान हाल सैयद साहब सुल्तानुल आरिफीन के पास पहुंच गए, लेकिन उनकी मायूसी की कोई हद नहीं रही जब देखा कि आप खेतों में हल चला रहे हैं।
اور پھر انہیں ارد گرد سے پتہ چل چکا تھا کہ لوگ آپ کو فقیر کی حیثیت سے نہیں جہاں تو کسان کی حیثیت سے جانتے ہیں۔ یہ حالت دیکھ کر مایوس ہو کر واپس مڑنے ہی والا تھا کہ سلطان العارفین حضرت سخی سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ جو ان کے قلبی کیفیت سے آگاہ ہو چکے تھے ان کو آواز دی۔ آپ کی بات سن کر ان سید صاحب کی کچھ ڈھارس بندی اور دل میں کہنے لگے کہ اب خود بلایا ہے تو عرض پیش کرنے میں کیا حرج ہے۔ سید صاحب نے قریب آ کر سلام کیا۔ آپ نے سلام کا جواب دے کر پوچھا کہ کس ارادے سے یہاں آئے ہو؟ سرگردش سنا دی۔ آپ نے فرمایا شاہ صاحب مجھے پیشاب کی حاجت ہے، آپ میرا حال پکڑ کر رکھیں، میں پیشاب سے فارغ ہوں۔ غرض آپ نے پیشاب کیا اور مٹی کے ڈھیلے سے استنجا کرنے کے بعد وہ ڈھیلا ہاتھ میں لیا۔ سید صاحب سے مخاطب ہوئے شاہ صاحب آپ نے مفت تکلیف کری، میں تو ایک جٹ آدمی ہوں۔ سید صاحب کا دل بہت پہلے ہی سفر کی محنت اور مایوسی سے جلا ہوا تھا۔ تیش میں آ کر بولے ہاں یہ میری سزا ہے کہ سید ہو کر آج ایک جٹ کے سامنے سائل کی حیثیت سے کھڑا ہوں۔ سلطان العارفین کو جلال آیا اور اپنی زبان مبارک سے یہ شعر پڑھتے ہوئے پیشاب والا ڈھیلا زمین پر دے مارا، نظر جنا دی کیمیا سونا کر دے، وٹ قوم ہوتے موقف نہیں، کیا سید کیا جٹ۔ آپ کے پیشاب والا ڈھیلا اسی جوتی زمین پر دور تک لڑکتا گیا اور زمین کے جن جن مٹی کے ڈھیلوں سے لگتا گیا وہ سونے کے بنتے چلے گئے۔ سید صاحب یہ حالت دیکھ کر دم بخود رہ گئے، آپ کے قدموں پر گر کر رونے لگے اور معافیاں مانگنے لگے۔ آپ نے فرمایا شاہ صاحب یہ وقت رونے کا نہیں، یہ ڈھیلے چپکے سے اٹھا لو اور چلتے بنو ورنہ لوگوں کو پتہ چل جائے گا اور نہ تیری خیر رہے گی اور نہ میری۔ چنانچہ سید صاحب نے ان سونے کے ڈھیلوں کو جلدی سے اپنی چادر میں لپیٹ لیا اور آپ کے پاؤں چومتے ہوئے وہاں سے چل دی۔ بچپن ہی میں آپ کے روحانی کمالات کے ظہور سے آئندہ زندگی کی تصویر نمایاں۔ ماجدہ آپ اپنی والدہ ماجدہ کا دودھ رمضان المبارک میں سحری سے لے کر شام تک نہیں پیتے تھے، یعنی اپنے والدین کی طرح صائم رہتے تھے۔ جب دائیاں آپ کو سیر و تفریح کے لیے گھر سے باہر لے جاتی تو آپ کے نورانی چہرہ کو دیکھ کر اکثر ہندو لوگ کلمہ طیبہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتے تھے۔ چنانچہ منقول ہے کہ ایک روز شہر کے تمام ہندو اکٹھے ہو کر آپ کے والد ماجد بازید محمد کی خدمت عالیہ میں حاضر ہوئے اور عرض کی کہ دائیاں آپ کے فرزند ارجمند کو بے وقت باہر لانے سے ہمارے دین کا سخت نقصان کرتی ہیں، آپ مہربانی فرما کر اپنے برخوردار کے لیے سیر و تفریح کا وقت مقرر کر دیں، ہم اپنے دین کی حفاظت کے لیے منادی کرنے والے ملازم رکھ لیں گے۔ آپ نے ان کی درخواست منظور فرما لی۔ چنانچہ ہندو نے اس کام کے لیے نوکر مقرر کر لیے اور انہیں تاکید کر دی۔ جس وقت بازید محمد کا صاحبزادہ محمد باہو گھر سے باہر تشریف لائے تو فوراً آواز بلند منادی کر دیں۔ جب نوکر منادی کرتے تو ہندو لوگ فوراً اپنے دکانوں یا مکانوں کے اندر گھس جاتے۔ سلطان الاولیاء امام الاتقیاء شیخ سلطان حامد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے والد ماجد سلطان شیخ غلام باہو ایک یہ زبان درفشاں سے خاص وقتوں میں جب کہ آپ اسرار بیان فرمایا کرتے تھے یہ سنا کہ شروع سے لے کر آخر تک سلطان العارفین سلطان باہو کی نگاہ مبارک جس غیر مسلم پر پڑی وہ فوراً کلمہ طیبہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ سبحان اللہ یہ کتنا بڑا فضل خدا بندی ہے کہ اس نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے اولیاء کی نظر میں اتنی تاثیر کر دی۔ نظر جنا دی کیمیا سونا کر دے، وٹ رب دیتیاں ذاتاں کیا سید کیا جٹ۔ بچپن ہی میں ایک دفعہ جب آپ بیمار ہوئے تو آپ کی اجازت سے لوگ ایک برہمن طبیب کو بلانے کے لیے اس کے گھر گئے۔ برہمن نے کہا میں ڈرتا ہوں کہ اگر میں وہاں گیا تو مسلمان ہو جاؤں گا، بہتر یہی ہے کہ آپ ان کا کرتا یہاں لے آئیں۔ مریدوں نے ایسا ہی کیا۔ جب اس برہمن طبیب نے کرتے کو دیکھا تو بے ساختہ اس کی زبان سے کلمہ طیبہ جاری ہو گیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ آپ کی یہ کرامات گرد و نواح میں ابھی تک مشہور ہے اور یہ تو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اور ہزاروں خاص عام دیکھتے ہیں اور انشاءاللہ العظیم قیامت تک دیکھتے رہیں گے۔ جس وقت آپ کے مزار مقدس کی زیارت کے لیے خانقاہ شریف کے اندر داخل ہوتے ہیں اور مزار شریف کو دیکھتے ہی اختیار ذاتی الہی کے شوق سے رونے لگ جاتے ہیں اور ذکر بحران کی زبان پر جاری ہو جاتا ہے۔ سینکڑوں بانصیب آدمی صاحب حال زندہ دل صاحب تاثیر ذاکر روحی ہو جاتے ہیں۔ یہ محض کمال اطاعت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نتیجہ ہے۔ مزید ایسی اچھی اپڈیٹس کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل سیلوی اپڈیٹ کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، شکریہ۔